बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। एक नई रूटीन के साथ हाजिर है। नई क्या, हमारी तो वही डेली की रूटीन होती है। सुबह उठ जाओ, बच्चों को उठाओ, फिर बस उनको स्कूल के लिए रेडी करो, और बस वही डेली की रूटीन। यहाँ मैंने बच्चों को स्कूल के लिए उठाया, बच्चे तैयार हो रहे थे और आज उन्होंने कहा मामा हमने मिल्क शेक पीना है। मैंने उनके लिए मैंगो शेक बनाया, तो वो अल्लाह का शुक्र है अपना नाश्ता करके तैयार होके तो बच्चे चले गए थे। तो फिर यहाँ पे मैं अपने हस्बैंड के लिए नाश्ता बना रही थी। बस वो भी उठ गए थे, उन्होंने ऑफ़िस जाना था, तो जल्दी जल्दी मैंने कहा उनके लिए नाश्ता तैयार कर लूँ। उनकी चाय बनाई और उनके लिए साथ पराठा बना रही थी। मैंने कहा जल्दी जल्दी से नाश्ता तैयार करो, वो भी ऑफ़िस के लिए चले जाएँ। वो भी लेट हो रहे थे, बस वो फ्रेश हो रहे थे। और ये देखे जो मेरे पास ये ऑयल का डिब्बा है कि किस किस के पास अभी भी इस तरह के डिब्बे हैं। ये डिब्बा बहुत पुराना है, ये मेरी अम्मी का है, मैं उनके घर से लेके आई थी। और ये मुझे इतना अच्छा लगता है कि मैं देसी घी इसी में निकाल के डालती हूँ। और किस किस के पास अभी भी इस तरह की हैं। और जो माँओं ने दी हुई चीज़ें उनसे वैसे ही बहुत प्यार होता है, बहुत बहुत ज़्यादा ना। तो मुझे ये इतना अच्छा लगता है, इतना अच्छा ना कि मैं अभी तक इसी में डालती हूँ। मेरा चेंज करने को दिल ही नहीं करता इसको ना। ये माँओं की चीज़ों से हम बेटियों को बहुत प्यार होता है, और माँओं को भी ऐसे ही अपनी औलाद से बहुत ज़्यादा प्यार होता है। तो मुझे ये यकीन करें कि मुझे मेरे ये बहुत दिल के करीब है, बहुत ज़्यादा ना। चले ये देखें, यहाँ पे मैं पराठा तैयार कर रही थी। ये तो बातें होती रहेंगी, ज़ाहिरी बात है, माँ बाप का प्यार का तो कोई निमुल बदल नहीं है, कोई भी नहीं है। मैंने जल्दी जल्दी से अपने हस्बैंड के लिए नाश्ता तैयार किया, फिर उनको नाश्ता करवाया, फिर वो भी ऑफ़िस चले गए। तो उसके बाद मेरी वही बस डेली की रूटीन। आज मेरा जो छोटा बेटा वो मेरे साथ उठ गया था। आज मैंने जैसे सोचा था कि मैं थोड़ा रेस्ट करूँगी, पर नहीं, क्योंकि मेरी सर में ज़रा पेन हो रही थी हल्की हल्की, तो मैंने सोचा चलो थोड़ा सा रेस्ट कर लूँगी, पर वो उठ गया था। फिर जब बच्चे उठ जाए फिर कहाँ सोया जाता है। फिर मैंने कहा चले मैंने जल्दी जल्दी से घर साफ़ किया। घर साफ़ करने के बाद मैंने शामी कबाब बनाने थे, आगे ईद आ रही है, तो मैंने बना के तो उनको सेव करना था। अल्लाह का शुक्र है, वैसे भी मैंने कभी ख़त्म नहीं होने दिया। कभी भी कोई किसी टाइम भी गेस्ट आ जाए, आप आराम से निकालो, फ्राई करो और आप आगे पेश कर सकते हो चाय के साथ। तो ये देखें, फिर मैंने दाल को ना तकरीबन आधा किलो दाल थी, उसको मैंने पहले ही भिगो के रख लिया हुआ था। 2 घंटे पहले मैंने सुबह जब उठी हूँ नाश्ते के लिए, मैंने तभी उसको भिगो के रख लिया। फिर जब 11 बजे के बाद गैस आई तो मैंने सबसे पहले काम ही ये किया। सबसे पहले मैंने कहा चले मैं इसको जल्दी से बना लेती हूँ। तो तकरीबन आधा किलो दाल थी और उससे थोड़ा सा कम चिकन था, आलमोस्ट आधा किलो के करीब करीब था। फिर उसमें मैंने एक प्याज डाला, मीडियम प्याज डालना आपने। लहसुन की जो है 5-6 डाल लिए, छील के वो डाल लिया। फिर उसमें नमक मिर्च और हल्दी डाल के बस पहले मैं इतने मसाले डालती हूँ। और मेरे पास सूखा धनिया पीसा हुआ नहीं था, इस वजह से मैंने फिर उसको पहले ही डाल लिया कि वो जब ये ग्रैंड दाल को प्रेशर लगेगा तो वो भी अच्छी तरह से उसमें हो जाएगा। ये देखिए, फिर अच्छी तरह से जब वो गल गई दाल और चिकन को, तो मैंने उसको अच्छी तरह से मैश कर लिया। मैश करने के बाद इसमें मैंने फिर हरा धनिया डाला, ग्रीन चिली डाली, गरम मसाला डाला, काली मिर्चें डाली और ज़ीरा डाला। ज़ीरा डालने के बाद फिर एक अंडा डाला। आप देख लिए कि आपका जो है वो सॉफ्ट है या थोड़ा हार्ड मटेरियल हो गया हो, तो उसके हिसाब से आप अंडा डाल दें। मेरा ठीक था, ये ज़रा सॉफ्ट सॉफ्ट बहुत अच्छी लगती हैं, जूसी जूसी बहुत अच्छी लगती हैं। और ये बहुत जूसी बनती है, इस तरीके से आप बनाएं, बहुत टेस्टी बनती है, बहुत जूसी। कोई इसमें मैंने कभी शामी कबाब मसाला कभी कोई ऐसी चीज़ नहीं डाली। ये इसी तरह बहुत मज़े के ये कबाब बनते हैं, बहुत ज़्यादा मज़े के बनते हैं। ये देखिए, उसके बाद मैंने फिर जब कबाब बना लिए, फिर मैंने इनको बना के अब मैं इनको फ्रीज़ कर लूँगी। जब ये अच्छी तरह से फ्रीज़ हो जाएंगे तो निकाल के इनको ज़िप लॉक बैग में डाल लें या किसी डिब्बे में डाल के आप फ्रीज़ कर लें। और आपकी ये कबाब बनाने में बर्गर बनाने में, किसी भी चीज़ में बहुत बहुत मज़े के बनते हैं, बहुत ज़्यादा ना। और बच्चों को मैं इसमें अंडे वाला शामी बर्गर बना के देती हूँ इसी के साथ, तो बहुत मज़े का बनता है, बहुत ज़्यादा। और बच्चों के लंच की टेंशन भी ख़त्म हो जाती है। हम इस तरह की काफ़ी चीज़ें बना के रख लेती हैं कि बच्चों का चले जो एक वीक है वो सुकून से गुजर जाता है। अभी आज ये ले जाएंगे, कल ये। और मैं अल्लाह का शुक्र है कि घर में ही बच्चों को बर्गर पिज़्ज़ा हर चीज़ बना देती हूँ, कि घर का खाना ज़्यादा बेस्ट है बाहर से खाने की निस्बत ना। तो आपको मैं ये अंडे वाले बर्गर की रेसिपी बताऊंगी इन्हीं शामी कबाब के साथ। इतने टेस्टी और इतने मज़े के बनते हैं ना, बहुत ज़्यादा मज़े के बनते हैं। चलो वो रख के मैंने फ्रीज़ कर लिया। तो आज यकीन करें कि मेरा ज़्यादा टाइम आज किचन में ही गुजर गया। उसके बाद अभी वो करके फ़ारिग हुई तो साथ ही बच्चे आ गए और मेरे हस्बैंड भी आज जल्दी आ गए थे।
تو بہت گرمی تھی. بچے کہتے ماما آج باہر بہت گرمی، اور آج واقعی ہی بہت زیادہ گرمی تھی. اور آپ مجھے بتائیں کہ آپ جس شہر سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ کے شہر کا کیسا موسم ہے. اور یہ دیکھیں میں نے پھر ان کے لیے فالسے کا جوس بنایا. فالسے میں نے لے کے صاف کر کے فریز کر کے رکھے ہوئے تھے، اور اس میں آپ نے تھوڑا سا پودینے کی 5-6 پتیاں پودینے کی ڈالی، اور اس سے اتنا اچھا ٹیسٹ آتا ہے. تھوڑا کارا نمک ڈالا، تھوڑا سا دوسرا نمک ڈالا اور چینی ڈالی، اور پودینے سے اس کا ٹیسٹ بہت اچھا ہو جاتا ہے، بہت زیادہ اچھا. اور اتنا آپ فریش فیل کرتے ہیں نا، بہت زیادہ فریش فیل کرتے ہیں. یہ بہت مزے کا بنا تھا. پھر ان کو میں نے جوس دیا پھر وہ انہوں نے پیا. اس کے بعد انہوں نے دوپہر میں تھوڑا ہلکا پھلکا سا کھانا کھایا. پھر بس وہی یہ دیکھیں یہ میرا بیٹا بچے سپارے پہ چلے گئے تھے، تو میرے ہسبینڈ ذرا سو گئے تھے، وہ تھکے ہوئے تھے. تو یہ دیکھیں یہ مجھے اتنا تنگ کر رہا تھا. اس کی تو ڈیلی کی یہ شرارتیں، یہ روٹین یہ اسی طرح ہی چلتی رہتی ہیں، ساتھ ساتھ ایک بچے کو دیکھنا اور گھر کو دیکھنا، یہ بہت زیادہ ٹف روٹین ہو جاتی ہے. تو یہ اب ذرا کیا بہت زیادہ ماشاءاللہ شرارتی ہو گیا تھا. یہ خود ہی چیئر رکھ کے اس کے اوپر چڑھ کے تو بیٹھ جاتا ہے. تو میں نے اس کو اتنی مشکل سے کہا کہ آجو آپ گر جاؤ گے. پھر اس کو نیچے اتارا یہاں سے. پھر بس اسی طرح ٹائم ہو گیا رات کے کھانے کا. 5 بجے کے بعد ہماری گیس آتی ہے، اور ہر جگہ گیس کا یہی ایشو ہے بہت زیادہ. اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے جہاں سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو. آپ سب سے ریکویسٹ ہے. یہ دیکھیں آج ہمارے بھی کچن میں بن رہے تھے کریلے، اور آپ اس طریقے سے کریلے بنائیں گے نا یقین کریں بہت مزے کے بنتے ہیں، اور بالکل بھی کڑوے نہیں بنتے، بالکل بھی نہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر، آج تک جب بھی میں نے کریلے بنائے نا اس طریقے سے تو کبھی کڑوے نہیں بنے. میں نے کریلوں کو پہلے چھیل کے ان کو دھو کے ہلکا سا نمک لگا کے آپ ان کو واش کر لیں. اگر آپ ایسے بھی کر لیں کوئی مسئلہ نہیں، پر ذرا سا نمک لگا کے ان کو واش کر کے تو کاٹ کے تھوڑی دیر میں نے پنکھے کے نیچے رکھے تھے کہ وہ سوکھ جائیں. تو یہ کریلے فرائی کرتے کرتے ہماری لائٹ چلی گئی تھی. یہاں پہ موسم بہت اچھا ہو گیا تھا، باہر بہت تیز ہوا چل رہی تھی. اور آپ کو پتہ ہے ذرا سا موسم اچھا ہوتا ہے تو سب سے پہلا کام ہوتا ہے لائٹ جانے کا. لائٹ چلی گئی. ہمارا بس یو پی ایس بھی ذرا خراب ہو گیا ہوا تھا، تو میں نے یہ لائٹ کے بغیر ہی ویڈیو ریکارڈ کی ہے. میں نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹا آپ اس کی لائٹ آن کر کے تو یہ موبائل پکڑو، ذرا فلیش لائٹ آن کر کے تھوڑی سی ویڈیو میرے ساتھ ریکارڈ کروا دو. وہ پھر میرے ساتھ ہی تھی. دیکھیں کریلوں کو فرائی کر کے تو ہم نے نکال لیا. پھر اس میں ایک لارج سائز کا آپ نے پیاز لینا ہے، ٹھیک ہے، کہ ذرا اس کا مسالہ اچھے سے بن جائے نا. لارج سائز کا پیاز لیا اور اس کو اسی آئل میں ہم نے ڈال کے فرائی کر لیا. پیاز کو آپ نے براؤن نہیں کرنا، کچا پیاز رہنے دینا ہے. اس طریقے سے کچا پیاز رہے گا تو بہت مزے کے بہت ہی ٹیسٹی کریلے بنتے ہیں. اس کو آپ بہت زیادہ فرائی کر دو گے تو پھر وہ ٹیسٹ نہیں آئے گا. پھر ہم نے اس میں 2 ٹماٹر لیے، ان کو ڈالا. یہ دیکھیں ان کو ٹماٹر کو ڈال کے تھوڑا سا بھون لیا. پھر اس میں وہی ہلدی، نمک، مرچ اور تھوڑا سا زیرہ ڈال کے اور تھوڑا سا سوکھا دھنیا. اس میں سوکھا دھنیا بہت اچھا لگتا ہے، بہت زیادہ نا. تو اس کو پھر ہم نے ذرا سا فرائی کرنا اور تھوڑی دیر کے لیے صرف 2 سے 3 منٹ کے لیے اس کو ڈھانپنا ہے، ذرا ٹماٹر اچھی طرح سے ذرا تھوڑے سے گل جائے نا. تو پھر جب اس طرح ہو جائے گا بس اس کو 2-3 منٹ کے لیے ڈھانپ دینا ہے. اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور فالو کریں، اور اپنے کمنٹس میں مجھے بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. اور یہ دیکھیں اس میں دو ہری مرچیں میں نے کاٹ کے نا لمبی وہ اس میں ڈال دی تھی. اس سے ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے، بہت زیادہ. اب دیکھیں ہم نے اس میں کریلے ڈال دیے جو فرائی کیے ہوئے تھے. بہت زیادہ پیاز کو آپ نے نہیں وہ کرنا، اس میں کچا پیاز بہت، میں آپ سے پھر کہہ رہی ہوں کچا پیاز بہت مزے کا بنتا ہے. پھر آپ کو بتایا نا لائٹ چلی گئی تھی تو یہ میں ریکارڈ نہیں کر سکی. میں نے پھر اس میں ساتھ آلو فرائی کر لیے. میں ہمیشہ اسی طرح کریلے بناتی ہوں کہ اس میں آلو بھی جیسے ہم فرائز کے لیے فرائی کرتے ہیں اسی طرح آلو فرائی کر کے پھر اس میں وہ بھی ڈال دینے. اس کے بعد اس کو دم پہ رکھ دینا، اور بہت مزے کے بنتے ہیں. بہت ماشاءاللہ میرے بچوں نے بہت شوق سے کھائے. اور یہ دیکھیں کچی لسی تھی، کریلے تھے، کھیرا تھا، کچے آم کی چٹنی تھی، اور ماشاءاللہ بہت مزہ آیا، بہت مزے کے تھے. اور اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.